अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। बहुत ज़माने पहले का किस्सा है कि ईरान पर एक बादशाह हुकूमत करता था जिसकी एक ही बेटी थी। इसका नाम हुसन आरा था। शहजादी इंतहाई बदशक्ल थी जिसकी वजह से बचपन ही से वो अपना चेहरा नकाब में छुपाए रखती थी। बादशाह और मलका के अलावा किसी ने भी शहजादी का चेहरा नहीं देखा था। बादशाह और मलका शहजादी की बदसूरती की वजह से बहुत परेशान रहते थे। शहजादी की एक सहेली चांदनी थी जो इस मुल्क के सिपा सालार की बेटी थी। चांदनी और शहजादी एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करती थीं, लेकिन शहजादी चांदनी के सामने भी चेहरे पर निकाब डाले रखती थी। एक दिन चांदनी ने बड़े प्यार से कहा, शहजादी क्या अपनी सहेली से भी पर्दा करती हो? शहजादी हंसकर बोली, बादशाह सलामत और मलका आलिया का हुक्म है कि मैं हर वक्त निकाब डाले रखूं। मैं तो इनके हुक्म की तामील करती हूँ। चांदनी हंसकर बोली, मालूम होता है कि तुम बहुत हसीन हो, इसीलिए बादशाह सलामत और मलका आलिया ने चेहरे पे हर वक्त निकाब डाले रखने का हुक्म दिया है कि तुम्हारी चांद से चेहरे को कहीं किसी की नज़र न लग जाए। शहजादी ये सुनकर खामोश रही। शहजादी दिन भर चेहरे पर निकाब डाले रहती और रात के वक़्त अपने कमरे में जाकर कमरे का दरवाज़ा बंद कर लेती और चेहरे से निकाब उतारकर घंटों शीशे के सामने बैठी अपनी शक्ल को देख देख कर रोती रहती। बादशाह और मलका ने ये मशहूर कर रखा था कि शहजादी हुसन आरा इतनी खूबसूरत है कि अगर शहजादी के चेहरे पर निकाब नहीं होगी तो शहजादी नज़र लगकर मर जाएगी। दूर दूर के मुल्कों तक शहजादी की खूबसूरती के चर्चे होने लगे। कई मुल्कों के शहजादे शहजादी से शादी करने के आरज़ूमंद थे, लेकिन बादशाह और मलका ने इन्हें कोई जवाब नहीं दिया था। एक दिन मलका ने बादशाह से पूछा, आखिर हम कब तक शहजादी की शादी करने से इनकार करते रहेंगे? एक ना एक दिन हमें शहजादी की शादी तो करनी ही पड़ेगी, और जब शहजादा शहजादी की शक्ल देखेगा तो वो शहजादी से नफरत करने लगेगा। बादशाह ने कहा, मलका, यही बात तो मैं भी हर वक्त सोचता रहता हूँ। मलका, एक तरकीब मेरे जहन में आई है कि हम शहजादी की शादी इस शर्त पर करेंगे कि शहजादी से शादी करने वाला शहजादा शहजादी के चेहरे से 10 साल तक निकाब ना उठाए। मलका बोली, ये कैसे मुमकिन है कि शहजादा शहजादी का चेहरा न देखे? किसी न किसी वक़्त वो शहजादी का चेहरा देख लेगा और इस वक़्त शहजादी की खूबसूरती का भांडा फूट जाएगा। बादशाह बोला, हम शहजादी को समझा देंगे कि वो हमेशा अपना चेहरा निकाब में छुपाए रखे। मलका बोली, अगर शहजादे ने जिद की तो शहजादी इसे क्या जवाब देगी? बादशाह बोला, शहजादी कह देगी कि अगर मैंने चेहरे से निकाब उठाया तो मैं जिंदा नहीं रहूंगी। अगर मेरी जिंदगी चाहते हो तो 10 साल तक तुम्हें इंतजार करना होगा। मलका बोली, 10 साल बाद अगर शहजादे ने शहजादी की शक्ल देख ली तो वो हमेशा के लिए शहजादी से मुंह मोड़ लेगा। बादशाह बोला, मलका, 10 साल के अरसे में शहजादी की मोहब्बत शहजादे के दिल में घर कर जाएगी और वो शहजादी की बदसूरती को भी बर्दाश्त कर लेगा। मलका बोली, तजवीज़ तो बहुत अच्छी है, बशर्ते कि कोई शहजादा हमारी ये शर्त मानकर शहजादी से शादी करने पर तैयार हो जाए। बादशाह बोला, दुनिया भर में शहजादी की खूबसूरती के चर्चे हैं। मुझे उम्मीद है कोई न कोई शहजादा इस शर्त पर शहजादी से शादी करने पर तैयार हो जाएगा। मलका खुश होकर बोली, फिर हमें शहजादी की शादी जल्दी कर देनी चाहिए। बादशाह बोला, मैं आज ही तमाम मुल्कों के शहजादों को दावतनामे भिजवाने का हुक्म देता हूँ। जब तमाम मुल्कों के शहजादे इकट्ठे होंगे तो इस मौके पर मैं शहजादों के सामने शहजादी से शादी करने की शर्तें पेश करूँगा। कोई ना कोई शहजादा इस शर्त को मंजूर करके शहजादी से शादी करने पर रजामंद हो जाएगा। मलका बोली, आज ही वजीर आजम को हुक्म दीजिए कि वो शहजादी से शादी के ख्वाहिशमंद शहजादों को दावतनामे भिजवा दे। बादशाह बोला,
मैं वजीर आजम को अभी हुक्म देता हूँ, तुम शहजादी को समझा दो। मलका बोली, आप बेफिक्र रहें, मैं शहजादी को तमाम बातें अच्छी तरह समझा दूंगी। बादशाह मुतमईन होकर शाही महल से दरबार में जा पहुंचा और इसने वजीर आजम को हुक्म दिया कि शहजादी से शादी करने के ख्वाहिशमंद शहजादों को आज ही दावतनामे भिजवा दो, ताकि हम इन तमाम शहजादों में से किसी एक शहजादे का इंतखाब करके शहजादी की शादी कर दें। वजीर आजम खुश होकर बोला, मैं बादशाह सलामत के हुक्म की अभी तामील करता हूँ। वजीर आजम ने शहजादी से शादी के ख्वाहिशमंद तमाम शहजादों को दावतनामे भेज दिए। मलका ने शहजादी हुसन आरा को समझाते हुए कहा, चंद दिनों तक तमाम शहजादे यहाँ आएंगे। बादशाह सलामत तुमसे शादी के ख्वाहिशमंद शहजादों के सामने ये शर्त पेश करेंगे कि जो शहजादा शहजादी से शादी करने का ख्वाहिशमंद हो, इसे हमारी एक शर्त पूरी करनी होगी। शादी के बाद शहजादा 10 साल तक शहजादी की शक्ल नहीं देखेगा। शहजादी बोली, अम्मी हजूर, शहजादा इस शर्त को कबूल नहीं करेगा। मुझ जैसी बदसूरत शहजादी से कोई शहजादा शादी करने के लिए तैयार नहीं होगा, और अगर कोई शहजादा मुझसे शादी कर भी लेगा तो वो मेरी शक्ल देखकर मुझसे नफरत करने लगेगा। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से कोई शख्स बादशाह सलामत को झूठा और धोखेबाज कहे। मलका बोली, बेटी, मजबूरन बादशाह सलामत को झूठ बोलना पड़ रहा है, इसीलिए बादशाह सलामत ने ये शर्त रखी है कि शहजादा शादी के 10 साल तक शहजादी का निकाब नहीं उठाएगा। शहजादी बोली, अम्मी हजूर, मैं कब तक निकाब डाले रहूंगी? अगर किसी वक़्त शहजादा मुझे बगैर निकाब के देख लेगा तो मेरी खूबसूरती का भांडा फूट जाएगा। मलका बोली, बेटी, 10 साल तक तो तुम अपने चेहरे से निकाब ना उठाना। अगर कभी शहजादा तुम्हारी शक्ल देखने के लिए इसरार करे तो तुम इसे ये कहकर टाल देना कि नजूमियों ने कहा है कि अगर शादी के बाद 10 साल से पहले शहजादी निकाब उठाएगी तो इसकी खूबसूरत शक्ल इंतहाई बदसूरत हो जाएगी। शहजादा ये सुनकर खामोश हो जाएगा। इस 10 साल के अरसे में तुम शहजादे की खूब खिदमत करना, इतनी खिदमत कि वो 10 साल के बाद तुम्हें बदसूरत भी देख ले तो तुमसे नफरत ना करे। शहजादी मलका की बातें सुनकर खामोश रही। चंद दिनों बाद दूर दूर के मुल्कों से शहजादे आए। बादशाह ने इन शहजादों के लिए शानदार दावत का इंतज़ाम किया और फिर इस मौके पर ऐलान किया कि शहजादी की शादी इस शहजादे से की जाएगी जो शादी के बाद 10 साल तक शहजादी का चेहरा न देखने का अहद करेगा। शाही नजूमियों का कहना है कि अगर शादी के बाद 10 साल से पहले अगर शहजादा शहजादी की शक्ल देख लेगा तो खूबसूरत शहजादी इंतहाई बदसूरत हो जाएगी। ये सुनकर तमाम शहजादों ने सर झुका दिया और फिर खामोशी से शाही दरबार से निकल गए। दरबार में सिर्फ एक शहजादा दानियाल रह गया। बादशाह ने शहजादे से पूछा, शहजादे, क्या तुम्हें हमारी शर्त मंजूर है? शहजादा बोला, बादशाह सलामत, मुझे आपकी शर्त मंजूर है। मैं आपसे वादा करता हूँ कि 10 साल तक मैं शहजादी के चेहरे से निकाब नहीं उठाऊंगा। बादशाह ने इंतहाई शान और शौकत से शहजादी की शादी शहजादे दानियाल से कर दी। शहजादी शादी के बाद हर वक़्त चेहरे पर निकाब डाले रखती और शहजादा शहजादी के निकाब को हसरत भरी नज़रों से देखता रह जाता। इसी तरह 2 साल गुजर गए। ना तो शहजादे ने कभी शहजादी को निकाब उठाने पर मजबूर किया और ना कभी शहजादी बगैर निकाब के शहजादे के सामने आई। एक दिन शहजादा दानियाल शहजादी से बोला, शहजादी, हमारी शादी हुए 2 साल से ज़्यादा अरसा हो चला है, लेकिन मैंने आज तक आपकी शक्ल नहीं देखी। आप जैसी खूबसूरत शहजादी को निकाब में देखकर दुख होता है। शहजादी हंसकर बोली, शहजादे, बस और 8 साल इंतज़ार कीजिए, फिर मैं खुद ब खुद निकाब उठा दूंगी। शहजादा दानियाल बोला, हुसन आरा, अब मुझसे सब्र नहीं होता।
मैं तुम्हारी शक्ल देखना चाहता हूँ। हुसन आरा बोली, शादी से पहले आपने इस बात का अहद किया था ना कि आप 10 साल तक मेरी शक्ल नहीं देखेंगे। शहजादा दानियल बोला, आपसे शादी करने के लिए मैंने ये शर्त कबूल कर ली थी, लेकिन मुझे ये 10 साल 100 साल के बराबर मालूम होते हैं। मैं आज आपकी शक्ल ज़रूर देखूंगा। शहजादी हुसन आरा घबरा कर शहजादे दानियाल की मिन्नत करती हुई बोली, अगर 10 साल से पहले आप मेरी शक्ल देखेंगे तो मेरी शक्ल इंतहाई बदसूरत हो जाएगी। शहजादा बोला, मुझे तुम्हारी बदसूरती मंजूर है, लेकिन मैं तुम्हें हर वक्त निकाब डाले रखे नहीं देख सकता। शहजादी हुसन आरा बोली, मैं तो आपकी खुशी को अपनी खुशी समझती हूँ। अगर आप मुझे बदशक्ल बना देना चाहते हैं तो मुझे क्या एतराज़ हो सकता है। मैं अभी अपने चेहरे से निकाब उठा देती हूँ। ये कहते ही शहजादी हुसन आरा ने अपने चेहरे से निकाब उठा दिया। शहजादी हुसन आरा को इंतहाई बदसूरत देखकर शहजादे दानियाल ने आंखें बंद कर लीं। शहजादी हुसन आरा बोली, मैंने पहले ही आपको मना किया था ना, लेकिन ये तो आपकी ही ख्वाहिश थी कि मैं अपने चेहरे से निकाब उठा दूं। मैंने तो सिर्फ आपके हुक्म की तामील की है, लेकिन आपने तो मुझे बदसूरत देखकर आंखें ही बंद कर लीं। शहजादा दानियाल बोला, अच्छी शहजादी, मुझे माफ़ कर दो। मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी और वक़्त से पहले तुम्हें निकाब उठाने पर मजबूर कर दिया। मैं अपनी गलती पर सख्त शर्मिंदा हूँ। शहजादी बोली, अच्छे शहजादे, अब पछताने से क्या हो सकता है। जो होना था वो हो चुका। शहजादा दानियाल शहजादी की बात सुनकर खामोश हो गया। जब से शहजादी को बदसूरत देखा था, शहजादा खामोश खामोश रहने लगा था। शहजादी शहजादे दानियाल की खामोशी की वजह जानती थी, लेकिन वह खुद खामोश रही। एक दिन शहजादा शिकार खेलने जंगल में गया। शिकार खेलता हुआ जंगल में दूर तक निकल गया। इसने कई हिरण शिकार किए। इसे प्यास लग रही थी। पानी की तलाश में शहजादा जंगल में इधर उधर घोड़ा दौड़ाने लगा, लेकिन दूर दूर तक इसे कहीं भी पानी नजर न आया। शहजादा दानियाल पानी तलाश करता हुआ जंगल के इस हिस्से में जा पहुंचा जहां जंगल इंतहाई घना था। इस जगह शहजादे ने एक झोंपड़ी देखी। शहजादा दानियाल घोड़ा दौड़ाता हुआ झोंपड़ी के सामने जा पहुंचा। झोंपड़ी के सामने जाकर शहजादा घोड़े से उतरा। घोड़े को एक दरख्त से बांधकर झोंपड़ी में दाखिल हुआ। झोंपड़ी में एक बुजुर्ग इबादत कर रहे थे। शहजादा दानियाल झोंपड़ी में एक तरफ खड़ा रहा। जब बुजुर्ग इबादत से फारिग हुए तो इनकी नज़र शहजादे पर पड़ी और उन्होंने पूछा, बेटा तुम कौन हो, यहाँ किस लिए आए हो। शहजादा बोला, बाबा मैं इस मुल्क का शहजादा हूँ, शिकार खेलने जंगल में आया था, पानी की तलाश में इधर आ निकला। बुजुर्ग ने पानी के घड़े की तरफ इशारा करके कहा, इसमें पानी मौजूद है, जितना चाहो पी सकते हो। शहजादे ने खूब सैर होकर पानी पिया और बुजुर्ग का शुक्रिया अदा करके एक तरफ खामोश खड़ा रहा। बुजुर्ग ने पूछा, बेटा क्या बात है, तुम कुछ उदास दिखाई देते हो। शहजादा बोला, बाबा मैं एक मुसीबत में फंस गया हूँ। बुजुर्ग ने मोहब्बत के साथ पूछा, कैसी मुसीबत बेटा। शहजादा बोला, मैंने इस मुल्क की शहजादी हुसन आरा से शादी की है। हुसन आरा की खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक थे। जब मैंने शहजादी से शादी की तो बादशाह ने मुझसे अहद लिया था कि मैं शादी के बाद 10 साल तक शहजादी का मुंह न दिखूं। शहजादी हर वक्त चेहरे पर निकाब डाले रहती थी। 2 साल तक तो मैं अपने अहद पर कायम रहा। नजूमियों ने बादशाह को कहा था कि अगर 10 साल से पहले मैंने शहजादी की शक्ल देख ली तो शहजादी बदसूरत हो जाएगी। एक दिन मेरे मजबूर करने पर शहजादी ने चेहरे से निकाब उठा दिया और वो बदसूरत हो गई। शहजादा रोते हुए बोला, बाबा मेरी वजह से शहजादी को ये दुख उठाना पड़ा। मैं चाहता हूँ कि शहजादी दोबारा खूबसूरत हो जाए। ये सुनकर बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, बेटा घबराने की कोई बात नहीं, शहजादी खूबसूरत हो सकती है। शहजादा खुश होकर बोला, बाबा शहजादी दोबारा किस तरह खूबसूरत हो सकती है। बुजुर्ग ने कहा,
यहाँ से बहुत दूर काले पहाड़ों के दरमियान एक चश्मा है। इसका पानी सुनहरा है। जो शख्स इस चश्मे के पानी से एक मर्तबा मुंह धो लेता है वो इंतहाई खूबसूरत हो जाता है। लेकिन वहाँ तक आज तक कोई आदमजात नहीं जा सका, क्योंकि इस चश्मे पर परिस्तान की परियां नहाने आती हैं। यही वजह है कि परियां इंतहाई खूबसूरत होती हैं। शहजादा ये सुनकर बहुत खुश हुआ और बोला, बाबा, मैं इस चश्मे से सुनहरा पानी ज़रूर लाऊंगा। मैं शहजादी की बदसूरती को खूबसूरती में बदल दूंगा। बुजुर्ग बोले, बेटा, ये काम बहुत मुश्किल है। तुम ये ख्याल दिल से निकाल दो। सुनहरे पानी के चश्मे पर परिस्तान की शहजादी और परिस्तान की परियां नहाने के लिए आती हैं। इसलिए परिस्तान के बादशाह ने इस चश्मे की हिफाजत के लिए कई दियो मुकर्रर कर रखे हैं, जो किसी आदमजात को उधर जाने नहीं देते। शहजादा बोला, आप मेरे लिए दुआ करेंगे तो मेरी तमाम मुश्किलें आसान हो जाएंगी बाबा। बुजुर्ग थोड़ी देर सोचते रहे और फिर बोले, अच्छा, तुम सुनहरा पानी लेने जाओ, हम तुम्हारे लिए दुआ करेंगे। शहजादा खुश होकर झोंपड़ी में से निकलने लगा तो बुजुर्ग ने शहजादे को अपने हाथ से अंगूठी उतार कर देते हुए कहा, ये अंगूठी रख लो, ये तुम्हारे हर मुश्किल में काम आएगी। जब तुम इस अंगूठी को सीधे हाथ में पहनोगे तो लोग तुम्हें देख सकेंगे, और जब तुम इस अंगूठी को उल्टे हाथ में पहनोगे तो तुम्हें कोई नहीं देख सकेगा। इस तरह तुम दियों से महफूज रहकर सुनहरे चश्मे तक जा सकते हो। शहजादा बोला, मैं आपके इस तोहफे को जान से ज़्यादा अजीज़ रखूँगा। मैंने फैसला किया है कि इसी वक्त सुनहरे चश्मे की तलाश में रवाना हो जाऊं, ताकि मैं शहजादी के लिए सुनहरा पानी लेकर ही महल में जाऊं। शहजादे ने बुजुर्ग से एक बोतल लेकर अपने झोले में रखी और बुजुर्ग के बताए हुए रास्ते पर चल दिया। उधर शहजादी शहजादे का इंतजार कर रही थी। ज्यों ज्यों रात होती जा रही थी, शहजादी का दिल घबरा रहा था। जब आधी रात गुजर गई और शहजादा शिकार से वापस ना लौटा तो शहजादी रोती हुई मलका के पास गई और मलका से बोली, अम्मी हजूर, शहजादा दानियाल शिकार खेलने गए थे मगर अब तक वापस नहीं आए। ये सुनकर मलका भी परेशान हो गई। बादशाह को जब शहजादे के मुतल्लिक पता चला तो इसने उसी वक्त शाही फौज के सिपाहियों को शहजादे की तलाश में रवाना किया। रात भर शाही फौज के सिपाही शहजादे को जंगल में तलाश करते रहे, लेकिन शहजादे का पता ना चलना था ना चला। सिपाही मायूस होकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुए और बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, हमने जंगल का कोना कोना छान मारा, लेकिन शहजादे का कहीं पता ना चला। ये सुनकर शहजादी खूब रोई। बादशाह और मलका भी उदास हो गए। शहजादे के अचानक गुम हो जाने से मुल्क की तमाम रियाया भी परेशान थी। वजीर आजम ने बादशाह को गमगीन देखकर कहा, बादशाह सलामत, आपकी परेशानी मुझसे नहीं देखी जाती। आपने शहजादी के गम में सल्तनत के कारोबार में दिलचस्पी लेनी छोड़ दी। रियाया भी आपकी वजह से परेशान है। बादशाह बोला, वजीर आजम, हमसे शहजादी का गम देखा नहीं जाता। हम बादशाह सलामत ही नहीं, बाप भी हैं। बेटी दुखी हो तो बाप किस तरह खुश रह सकता है। वजीर आजम बोला, शहजादे की तलाश में शाही फौज शहजादे के मुल्क भेजी गई है। खुदा पर भरोसा रखिए और कारोबार सल्तनत को संभालिए। अल्लाह ताला अपना फजलो करम फरमाएगा। वजीर आजम के कहने पर बादशाह दरबार में गया। बादशाह को दरबार में देखकर लोगों के चेहरे पर रौनक आ गई और आहिस्ता आहिस्ता बादशाह सल्तनत के कामों में दिलचस्पी लेने लगा। मलका शहजादी को देखकर इसे रोज तसल्ली देती और कहती, बेटी, मुझे यकीन है कि एक न एक दिन शहजादा जरूर लौट आएगा। शहजादी मलका की बात सुनकर रो पड़ती और कहती, अम्मी हजूर, मुझ बदशक्ल शहजादी की शक्ल देखने के बाद शहजादा दोबारा नहीं आएगा। मैंने आपका कहा नहीं माना और मुझे ये बुरे दिन देखने पड़े। मलका बोली, बेटी, इसी दिन के डर से मैंने तुम्हें नसीहत की थी कि तुम 10 साल तक अपने चेहरे को निकाब में छुपाए रखना, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। शहजादी बोली,
امی حضور میں مجبور تھی، شہزادے نے کہا تھا کہ مجھے بدصورت شہزادی منظور ہے لیکن یہ نقاب پوش شہزادی منظور نہیں۔ میں نے اسی لیے نقاب اٹھا دیا تھا تاکہ وہ اپنی بات پر قائم رہیں اور میں ہمیشہ کے لیے نقاب سے چھٹکارا حاصل کر لوں۔ لیکن مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ شہزادے دانیال اپنے قول سے پھر جائیں گے اور مجھے بدصورت دیکھ کر شکار کے بہانے ملک چھوڑ جائیں گے۔ شہزادہ دانیال بزرگ سے رخصت ہو کر پانی کے چشمے کی طرف روانہ ہوا۔ کئی مہینوں کے سفر کے بعد شہزادہ ایک ایسے جنگل میں پہنچا جو انتہائی گھنا تھا۔ شہزادے نے جنگل میں پہنچ کر رات بسر کرنے کے لیے ایک درخت پر چڑھ کر سو رہا۔ ابھی آدھی رات گزری تھی کہ جنگل میں خطرناک جانوروں کی آوازوں سے شہزادے کی آنکھ کھل گئی۔ شہزادے کا گھوڑا جانوروں کی آوازیں سن کر گھبرانے لگا۔ شہزادے نے گھوڑے کو آواز دی۔ مالک کی آواز سن کر گھوڑا خاموش ہو گیا۔ شہزادے نے دیکھا کہ بہت سارے شیر جنگل سے نکل کر ایک طرف جا رہے ہیں۔ شیروں کی ٹولی گزرتے ہی شہزادے نے ہاتھیوں اور جنگل کے بڑے بڑے جانوروں کو گزرتے دیکھا۔ جنگل کے کسی جانور نے بھی نہ تو شہزادے کے گھوڑے کو دیکھا اور نہ شہزادے کو۔ سبھی خاموشی سے شہزادے کے قریب سے گزر گئے۔ شہزادہ رات بھر جاگتا رہا، بڑے بڑے جانوروں کو گزرتے دیکھتا رہا۔ صبح ہوتے ہی شہزادہ درخت سے نیچے اترا اور گھوڑے پر سوار ہو کر آگے روانہ ہوا۔ شہزادہ ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ اسے راستے میں نہایت حسین شہزادی نظر آئی۔ شہزادہ جنگل میں اکیلا دیکھ کر اس کی طرف بڑھا اور شہزادی کے قریب جا کر بولا، تم کون ہو؟ اس جنگل میں کیا کر رہی ہو؟ شہزادی بولی، شہزادے، میں تمہاری تلاش میں یہاں تک پہنچی ہوں۔ کیا تم اپنی شہزادی حسن آرا کو بھی نہیں پہچانتے؟ شہزادہ دانیال شہزادی کو غور سے دیکھتا ہوا بولا، تم شہزادی حسن آرا نہیں ہو سکتی، وہ تو انتہائی بدصورت تھی۔ میں کیوں کر یقین کر لوں کہ تم شہزادی حسن آرا ہو؟ شہزادی بولی، شہزادے، میری بات پر اعتبار کرو۔ جب سے تم شکار کے لیے گئے تھے میں دن رات تمہارا انتظار کرتی رہی۔ جب تم واپس نہیں آئے تو میں نے بادشاہ سلامت اور امی حضور سے تمہاری تلاش میں روانہ ہونے کی اجازت مانگی۔ بادشاہ سلامت اور ملکہ عالیہ نے مجھے اجازت دے دی اور میں تمہاری تلاش کرتی ہوئی یہاں تک پہنچی ہوں۔ شہزادہ خوش ہو کر بولا، مگر تم تو بہت بدصورت تھیں، پھر خوبصورت کیسے ہو گئیں؟ شہزادی بولی، تمہارے جانے کے بعد ایک دن میں اداس اپنے باغ میں بیٹھی تھی، پریوں کی شہزادی کا ادھر سے گزر ہوا۔ پریوں کی شہزادی کو ہمارا باغ بہت پسند آیا۔ وہ باغ کی سیر کرنے کے لیے نیچے اتری اور مجھے باغ میں اداس بیٹھے دیکھ کر پوچھنے لگیں، اچھی شہزادی، کیا بات ہے؟ تم اتنی اداس کیوں ہو؟ میں نے پریوں کی شہزادی سے کہا، شہزادی، مجھے بدصورت دیکھ کر میرا شہزادہ مجھ سے روٹھ کر چلا گیا۔ شہزادے کی جدائی کے سبب میں اداس ہوں۔ پریوں کی شہزادی نے اسی وقت مجھے ایک بوتل دی جس میں سنہرا پانی تھا۔ میں نے جب اس پانی سے منہ دھویا تو میں انتہائی خوبصورت بن گئی۔ شہزادہ خوش ہو کر بولا، میں تو اسی سنہرے پانی کی تلاش میں جا رہا تھا، لیکن تمہیں خوبصورت دیکھ کر میں نے اپنا ارادہ بدل دیا ہے۔ چلو شہزادی، ہم واپس چلتے ہیں۔ شہزادی بولی، چلو شہزادے، بادشاہ سلامت اور ملکہ ہماری واپسی کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ شہزادہ خوش خوش شہزادی کے ہمراہ چل دیا۔ تھوڑی دور جا کر شہزادی بولی، یہ سامنے غار ہے، ہم تھوڑی دیر اس میں آرام کر کے آگے چلتے ہیں۔ شہزادہ دانیال شہزادی کے ہمراہ غار میں داخل ہوا۔ غار میں داخل ہوتے ہی غار کا دروازہ بند ہو گیا اور شہزادی، جو خود کو حسن آرا کہہ رہی تھی، یکایک ایک ڈراؤنی شکل کی بلا میں تبدیل ہو گئی۔ اب شہزادے کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور شہزادے نے گرج کر کہا، اے دھوکے باز چڑیل، تو مجھے دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گئی ہے، لیکن یاد رکھ میں تیرے جال میں نہیں آؤں گا۔ بلا نے کہکا لگا کر کہا، شہزادے، آج تک آدم زاد سنہرے پانی کی تلاش میں ادھر سے گزرے ہیں اور میرا لقمہ بن چکے ہیں۔ اس غار میں تمہیں ہزاروں آدم زادوں کے
ڈھانچے نظر آئیں گے اور اس میں اب ایک اور ڈھانچے کا اضافہ ہو جائے گا۔ مجھے آدم ذات کا خون بہت پسند ہے، آج میں مزے لے کر تمہارا خون پیوں گی۔ شہزادہ بولا، یہ تو وقت بتائے گا کہ کون کس کا خون پیتا ہے۔ بلا شہزادے کی طرف بڑھنے لگی۔ شہزادہ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ شہزادے کو بھاگتا دیکھ کر بلا زور سے کہے لگانے لگی۔ یکا یک شہزادے کو بزرگ کی دی ہوئی انگوٹھی کا خیال آ گیا۔ شہزادے نے فوراً انگوٹھی الٹے ہاتھ میں پہن لی۔ جب بلا کو شہزادہ نظر نہ آیا تو بلا نے غصے سے چیخ کر کہا، تم کہاں چھپ گئے ہو؟ شہزادے مجھے نظر کیوں نہیں آتے؟ شہزادہ کہا لگا کر بولا، تیری موت کا فرشتہ اسی غار میں ہے اور اس وقت تک اس غار میں رہے گا جب تک تجھے ہلاک نہ کر دوں۔ آج تک تو نے ہزاروں بے گناہ انسانوں کو ہلاک کیا ہے، انہیں دھوکہ دے کر ان کی منزل سے بھٹکا دیا ہے۔ شہزادہ دانیال تیرے جال میں کبھی نہیں پھنسے گا۔ بلا نے انسانوں کے پڑے ہوئے ڈھانچوں کو شہزادی کی تلاش کا حکم دیا۔ ہڈیوں کے بے شمار ڈھانچے غار میں انسانوں کی طرح چل پھر کر شہزادے کو تلاش کرنے لگے۔ شہزادہ غار کے ایک کونے میں تلوار ہاتھ میں لیے کھڑا تھا۔ جیسے ہی ایک ڈھانچہ شہزادے کے قریب سے گزرا، شہزادے نے ڈھانچے پر اپنی تلوار سے وار کیا۔ ایک خوفناک آواز سنائی دی اور ہڈیوں کا ڈھانچہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ اسی وقت کئی ڈھانچے شہزادے کی طرف بڑھے اور شہزادہ چپکے سے وہاں سے کھسک گیا۔ ہڈیوں کے ڈھانچے غار میں شہزادے کو تلاش کرتے رہ گئے۔ یکا یک غار میں روشنی ہو گئی۔ غار کی ایک ایک چیز صاف نظر آنے لگی، لیکن روشنی کے باوجود بلا کو شہزادہ نظر نہ آیا۔ تو بلا نے شہزادے سے کہا، شہزادے بڑے بہادر بنتے ہو، اگر بہادر ہو تو سامنے آؤ تاکہ تمہیں تمہاری بہادری کا مزہ چکھا سکوں۔ شہزادہ بولا، میں اس کے لیے بھی تیار ہوں، تم اپنے تمام ڈھانچوں کے ذریعے بھی مجھے نہیں پکڑ سکتے۔ یہ کہہ کر شہزادے نے انگوٹھی سیدھے ہاتھ میں پہن لی۔ جیسے ہی ڈھانچوں کو نظر آیا، ڈھانچے شہزادے کی طرف بڑھنے لگے۔ ہزاروں ڈھانچوں کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر شہزادے نے اللہ کا نام لے کر تلوار سے ڈھانچوں پر وار کرنے لگا۔ ڈھانچے تلوار کا وار پڑتے ہی چیخ چیخ کر زمین پر گر کر تڑپنے لگے۔ اس کے باوجود ڈھانچے شہزادے کی طرف بڑھتے رہے۔ اب تو شہزادہ چاروں طرف سے ڈھانچوں میں گھر گیا تھا۔ وہ چاروں طرف گھوم گھوم کر تلوار چلا رہا تھا۔ تلوار چلاتے چلاتے اس کا بازو تھک چکا تھا، لیکن شہزادے نے ہمت نہیں ہاری اور مسلسل تلوار سے ڈھانچوں پر وار کرتا رہا۔ اچانک شہزادے نے جلدی سے انگوٹھی زمین سے اٹھا کر الٹے ہاتھ میں پہن لی۔ شہزادے کو غائب دیکھ کر تمام ڈھانچے غار میں شہزادے کو تلاش کرنے لگے۔ شہزادے نے سوچا کہ وہ اس طرح ایک ایک ڈھانچے کو ختم نہیں کر سکتا۔ شہزادہ غار کے ایک کونے میں کھڑا سوچتا رہا۔ سوچتے سوچتے اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی اور اس نے جھولی سے چکماک نکال کر آگ جلائی اور زمین پر پڑے ہوئے ہڈیوں کے ڈھانچے کو آگ لگا دی۔ دیکھتے دیکھتے ڈھانچہ جلنے لگا۔ ڈھانچے کو جلتا دیکھ کر تمام ڈھانچے غار میں ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ شہزادہ سمجھ گیا کہ ڈھانچے آگ سے گھبرا کر بھاگ رہے ہیں۔ غار کے ایک کونے میں شہزادے کو بے شمار لکڑیاں پڑی نظر آئیں۔ شہزادے نے ان لکڑیوں میں آگ لگا دی اور پھر ان جلتی ہوئی لکڑیوں کو ڈھانچوں کی طرف پھینکنے لگا۔ بے شمار ڈھانچے آگ میں جل رہے تھے۔ ہڈیوں کے ڈھانچوں کو جلتا دیکھ کر بلا نے چلا کر کہا، شہزادے باز آ جاؤ، آگ بجھا دو ورنہ یہ غار گر پڑے گا اور تم بھی اس غار میں دب کر مر جاؤ گے۔ شہزادہ کہا لگا کر بولا، تم میری فکر نہ کرو، اپنے ڈھانچوں کے جلنے کا تماشا دیکھو۔ دیکھتے ہی دیکھتے تمام ہڈیوں کے ڈھانچے آگ میں جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئے۔ ان ڈھانچوں کے جلتے ہی بلا نے ایک خوفناک چیخ ماری اور زمین پر گر کر تڑپنے لگی۔ بلا کے گرتے ہی غار کا دروازہ خود بخود کھل گیا اور شہزادہ زندہ سلامت غار سے باہر نکل آیا۔ غار سے باہر شہزادے دانیال کا گھوڑا کھڑا تھا۔ شہزادے نے گھوڑے کو پیار کیا اور گھوڑے پر سوار ہو کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا۔ کئی ہفتوں کے سفر کے بعد
शहजादा एक सरसब्ज वादी में पहुंचा। इस वादी में हर तरफ घने साएदार दरख्त थे और जगह जगह चश्मे बह रहे थे। शहजादे ने दरख्तों के साए में बेशुमार ऊंट खड़े देखे और इन ऊंटों के करीब ही बेशुमार आदमी आराम कर रहे थे। शहजादा भी एक सायादार दरख्त के नीचे जाकर घोड़े से उतरा और अपना घोड़ा दरख्त से बांधकर एक तरफ लेट गया। शहजादे को देखकर काफिले के दो आदमी, जो दरअसल डाकू थे, आपस में बातें करने लगे। एक डाकू बोला, शक्ल और सूरत और लिबास से ये किसी मुल्क का शहजादा मालूम होता है। दूसरा बोला, यकीनन इसके पास दौलत होगी, क्योंकि शहजादे सफ़र के दौरान बेशुमार जवाहरात साथ लेकर निकलते हैं। क्यों ना हम इसको लूट लें। पहला डाकू बोला, जो शख्स तन्हा सफ़र कर रहा है वो यकीनन बहुत बहादुर होगा। हम इससे लड़कर इसका खूबसूरत घोड़ा और मालो दौलत छीनने की बजाय इसे जहर देकर हलाक कर दें, ताकि इसको लूटने में आसानी रहे। दूसरा डाकू बोला, तुम्हारी तजवीज़ ठीक है, हम सरदार की खिदमत में ये घोड़ा पेश कर देंगे और माल और दौलत आपस में बांट लेंगे। दोनों डाकू ये सोचकर शहजादे के पास आए और शहजादे को सलाम करके इसके करीब बैठ गए। शहजादा भी उठ बैठा और इन लोगों से पूछने लगा कि भाई, आपका काफिला कहाँ से आ रहा है और कहाँ जाएगा। एक डाकू बोला, हम मुल्क शाम से आ रहे हैं और अफ्रीका की तरफ जा रहे हैं। डाकू देर तक शहजादे से बातें करते रहे। जब खाने का वक़्त हुआ तो इन डाकुओं ने शहजादे को भी खाने की दावत दी। शहजादे को भूख लग रही थी, वो भी डाकुओं के साथ खाना खाने बैठ गया। डाकुओं ने शहजादे के सामने बहुत सा हलवा रखा। शहजादे को यकायक ख्याल आया कि कहीं ये लोग मेरे साथ धोखा न करें। ये सोचकर शहजादे ने डाकुओं से आंख बचाकर हलवे में अंगूठी डाल दी और फिर अंगूठी निकालकर मज़े से हलवा खाने लगा। शहजादे को हलवा खाते देखकर डाकू बहुत खुश हुए और दिल ही दिल में सोचने लगे कि शहजादा अब चंद घंटों का मेहमान है। शहजादे ने पेट भरकर हलवा खाया। डाकुओं ने शहजादे को बतौर तोहफा एक खंजर पेश किया। शहजादे ने डाकुओं का शुक्रिया अदा किया और आराम करने के लिए लेट गया। डाकू शहजादे के पास से उठकर अपनी जगह जा बैठे और शहजादे के मरने का इंतज़ार करते रहे। शहजादा थोड़ी देर आराम करने के बाद घोड़े पर सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुआ। दोनों डाकू हैरान नज़रों से एक दूसरे की सूरत देखने लगे। एक डाकू बोला, इतना तेज जहर हलवे में था कि शहजादे को अब तक मर जाना चाहिए था, लेकिन वो तो अच्छा भला घोड़े पर बैठकर रवाना हो गया। दूसरा डाकू बोला, मुझे तो ये इंसान नज़र नहीं आता, ज़रूर शहजादे के भेस में कोई बला थी जो जहर खाने के बावजूद इसी तरह जिंदा रहा। पहला डाकू बोला, हमें इसका पीछा करना चाहिए, हो सकता है वो आगे जाकर कहीं गिर गया हो। दूसरा डाकू बोला, होश की बातें करो, इतना तेज जहर जब शहजादे पर असर न कर सका तो हम इसका पीछा करके इसका क्या बिगाड़ सकते हैं। पहला डाकू बोला, मुझे तो अपने खंजर के जाने का गम है। खंजर पर कीमती हीरे लगे हुए थे, लालच में आकर हम अपना खंजर भी खो बैठे। दूसरा डाकू बोला, तुम अपने खंजर को रो रहे हो, ये ज़रूर कोई बला थी। अच्छा हुआ हम इससे उलझे नहीं, वरना हम सब मुसीबत में गिरफ्तार हो जाते। डाकुओं को शहजादे के हाथों से निकल जाने और खंजर के जाने का बेहद गम था। एक डाकू बोला, तुमने ख्वामखा इतना कीमती खंजर इसे तोहफे के तौर पर पेश कर दिया। दूसरा डाकू बोला, मैंने तो इसे खंजर इसलिए पेश किया था कि वो हमें सौदागर समझे, मुझे क्या मालूम था कि वो हमसे भी बड़ा डाकू है। डाकू हाथ मलते रह गए और शहजादा अपनी मंजिलें तय करता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था। एक जगह रास्ते में इसे बहुत बड़ा दरिया मिला। दरिया के ऊपर कोई पुल नहीं था। शहजादा दरिया के किनारे खड़ा दरिया पार करने की तरकीबें सोचता रहा। जब कोई तरकीब इसके जहन में ना आई तो इसने अल्लाह का नाम लेकर दरिया में घोड़ा डाल दिया। शहजादे का वफादार घोड़ा शहजादे को लिए हिफाजत के साथ दरिया के एक दूसरे किनारे पर जा पहुंचा। दरिया को पार करते हुए शहजादे के कपड़े पानी में भीग गए थे।
शहज़ादा दरिया के दूसरे किनारे पर पहुंचकर एक चट्टान पर बैठ गया और अपने कपड़े धूप में सुखाने लगा। अभी शहज़ादे के कपड़े पूरी तरह सूखने भी ना पाए थे कि इसे दूर से ढोल बजने की आवाज़ें आने लगीं। शहज़ादा इन आवाज़ों को सुनकर उठ खड़ा हुआ और इस तरफ देखने लगा जिस तरफ से आवाज़ें आ रही थीं। थोड़ी देर बाद शहज़ादे ने देखा कि बेशुमार जंगली आदमी हाथों में भाले लिए ढोल बजाते इसकी तरफ आ रहे हैं। जंगली आदमियों के जिस्म पर कोई कपड़ा नहीं था। मर्द और औरतों ने बड़े बड़े पत्तों से अपने जिस्म को ढांका हुआ था। इन जंगली आदमियों को अपनी तरफ बढ़ते हुए देखकर शहज़ादा घबरा गया। एक तरफ दरिया था जिसको इसने बड़ी मुश्किल से पार किया था और दूसरी तरफ जंगली आदमी थे। खतरे को अपनी तरफ बढ़ते देखकर शहज़ादे ने मजबूती से अपनी तलवार पर हाथ रखा और खतरे का मुकाबला करने के लिए तैयार हो गया। जंगली आदमी नाचते हुए इसकी तरफ आए और इसको चारों तरफ से घेर डाला और नाचते रहे। शहज़ादा हैरान खड़ा इन जंगलियों को नाचते देखता रहा। थोड़ी देर बाद एक जंगली आदमी आगे बढ़ा और शहज़ादे को रस्सियों से बांधकर साथ ले चला। इसके पीछे तमाम जंगली आदमी नाचते आ रहे थे। थोड़ी दूर जाने के बाद एक बड़े मैदान में हजारों छोटी छोटी झोपड़ियां नजर आईं। इन झोपड़ियों के दरमियान एक बहुत बड़ी झोपड़ी थी और झोपड़ियों के दरमियान मैदान था। एक तरफ आग दहक रही थी। जंगली आदमी ढोल की आवाज़ पर बदस्तूर नाच रहे थे। थोड़ी देर के बाद बड़ी झोपड़ी में से एक बूढ़ा जंगली आदमी निकला। इस बूढ़े जंगली को देखकर तमाम जंगली आदमी ज़मीन पर गिर गए। शहज़ादा समझ गया कि ये इन जंगलियों का सरदार है। जो जंगली आदमी शहज़ादे को रस्सियों से बांधकर लाया था, ज़मीन से उठकर सरदार की तरफ बढ़ा और फिर इससे कुछ कहा। सरदार ने जंगली आदमी की बात का जवाब दिया और एक ऊंची जगह जाकर बैठ गया। शहज़ादा इन दोनों की बात ना समझ सका, लेकिन इसे रह रह कर खतरे का एहसास हो रहा था। सरदार भी दूसरे जंगलियों की तरह कपड़ों की बजाय दरख्तों के पत्तों से अपने जिस्म को छुपाया हुआ था। इसके गले में बड़े बड़े हीरों का हार पड़ा था। धूप में हीरे सूरज की तरह चमक रहे थे। इसके अलावा सरदार के कानों में भी बड़े बड़े हीरे लटक रहे थे। जंगली आदमी शहज़ादे को लिए हुए एक दरख्त के नीचे पहुंचे और शहज़ादे को दरख्त से उल्टा लटका दिया। शहज़ादे को जिस दरख्त से लटकाया गया था, इस दरख्त के नीचे एक बहुत बड़ा कड़ाव रखा हुआ था जिसमें पानी खोल रहा था और कड़ाव के नीचे आग दहक रही थी। शहज़ादे का सर कड़ाव के दरमियान था। गर्म पानी की भाप से शहज़ादे को अपना जिस्म पिघलता हुआ महसूस हो रहा था। जंगली खुशी से ज़ोर ज़ोर से ढोल बजाकर नाच रहे थे। इनमें मर्द भी थे और औरतें भी, बूढ़े भी थे और बच्चे भी। शहज़ादा गर्म पानी की भाप से तड़पने लगा। जब इससे ज़ब्त न हो सका तो वो उछलकर दरख्त पर जा बैठा और डाकुओं के दिए हुए खंजर से अपने हाथ और पैरों की रस्सियां काट डालीं और दरख्त के सबसे ऊंचे तने पर बैठकर सुस्ताने लगा। जब जंगलियों के सरदार ने शहज़ादे को रस्सियों से आज़ाद दरख्त पर बैठे देखा तो इसने एक जंगली आदमी से कुछ कहा। जंगली आदमी ने चीख कर अपने साथियों से कुछ कहा। फिर देखते ही देखते जंगली आदमी इस दरख्त के नीचे जमा हो गए और भाले मारने लगे। कई भाले शहज़ादे के जिस्म को छूते हुए दूसरी तरफ निकल गए। जब भालों का कोई असर होता नजर न आया तो सरदार ने तीरों से शहज़ादे को निशाना बनाने को हुक्म दिया। तीरों की बारिश होने लगी, लेकिन शहज़ादा दरख्त पर इस तरह बैठा था कि दरख्त के मोटे मोटे तनों ने इसको अपनी हिफाजत में ले रखा था। तीरों को भी नाकाम देखकर सरदार ने दरख्त को काटने का हुक्म दिया। जंगली आदमी बड़ी बड़ी कुल्हाड़ियों से दरख्त के मोटे तने को काटने लगे। शहज़ादे ने खतरे को अपने करीब आता देखकर अंगूठी उल्टे हाथ में पहन ली और वो जंगलियों की नज़रों से छुप गया। शहज़ादे को गायब देखकर जंगली आदमियों ने दरख्त काटना बंद कर दिया और हैरान नज़रों से दरख्त को देखने लगे। सरदार अपनी जगह से उठकर दरख्त के नीचे आया और मुंह ही मुंह में कुछ मंत्र पढ़ने लगा। शहज़ादा जंगलियों को घबराए हुए देखकर खुश हो रहा था।
जंगलियों का सरदार आंखें बंद किए मंतर पढ़ रहा था और तमाम जंगली आंखें बंद किए सर झुकाए खड़े थे। शहजादे ने जंगलियों को आंखें बंद किए देखकर दरख्त से उतरने का फैसला किया और दूसरे ही लम्हे वो ज़मीन पर पहुंच चुका था। जब शहजादा ज़मीन पर उतर आया तो इसे शरारत सूझी। पास पड़ी हुई लकड़ी उठाकर सरदार के पीछे जा खड़ा हुआ और लकड़ी सरदार के सर पर दे मारी। सरदार मंतर पढ़ना भूल गया, पीछे मुड़कर देखने लगा। फिर शहजादे ने बारी बारी जंगलियों के सर पर लकड़ी मारनी शुरू कर दी। अब तो तमाम जंगली घबरा गए और बार बार अपने सरों पर हाथ फेर रहे थे। सरदार तो बहुत घबराया नजर आ रहा था। शहजादे ने सरदार की मुसलसल घबराहट से फायदा उठाते हुए इसकी पिटाई शुरू कर दी। सरदार पागलों की तरह चारों तरफ घूम घूम कर देखने लगा, लेकिन जब इसे मारने वाला नजर न आया तो वो चीख चीख कर अपने आदमियों से कुछ कह रहा था जिसे शहजादा ना समझ सका। शहजादे ने अंगूठी उल्टे हाथ से सीधे हाथ में पहन ली। शहजादे को अपने दरमियान देखकर जंगली भागने लगे। शहजादा भागते हुए जंगली आदमियों पर अपनी तलवार से वार करके इनका काम तमाम करने लगा। जैसे ही सरदार की नज़र शहजादे पर पड़ी, सरदार ज़मीन पर लेट गया। सरदार के ज़मीन पर लेटते ही तमाम जंगली आदमी ज़मीन पर लेट गए। शहजादा समझ गया कि जंगलियों ने इसकी अतात कबूल कर ली है। शहजादा सरदार के करीब पहुंचा और इसे ज़मीन से उठाता हुआ बोला, जाओ, हमने तुम्हें माफ़ किया। सरदार शहजादे की बात तो ना समझ सका, लेकिन इसने इशारे इशारे में शहजादे का शुक्रिया अदा किया। जंगली शहजादे और सरदार को हाथ मिलाते देखकर फिर खुशी से नाचने लगे। सरदार शहजादे को लिए अपनी झोंपड़ी में पहुंचा और इसके सामने बेशुमार फल रख दिए। सरदार के हुक्म पर जंगलियों ने जंगल से कई हिरन पकड़कर लाए। शहजादे ने इन्हें ज़िबा किया और आग पर भूनकर खुद भी खाया और सरदार को भी दिया। कई दिन शहजादा जंगलियों का मेहमान रहा और जब चलने लगा तो सरदार ने शहजादे को बेशुमार तहाइफ पेश किए। अपने गले में पड़ा हुआ हीरों का हार शहजादे के गले में डाल दिया। शहजादा सरदार का शुक्रिया अदा करके काले पहाड़ों की तरफ रवाना हुआ। जैसे जैसे शहजादा काले पहाड़ों की तरफ बढ़ रहा था, इसे बेपनाह खुशी हो रही थी। वो सुनहरे पानी के चश्मे से सुनहरा पानी लेकर जल्द अज जल्द शहजादी के पास वापस जाना चाहता था। शहजादा घोड़े को दौड़ाए जा रहा था। घोड़ा दौड़ते दौड़ते पसीना पसीना हो चुका था। शहजादे ने एक खूबसूरत जगह घोड़ा रोक लिया और घोड़े से उतरकर घोड़े को चरने के लिए छोड़ दिया और खुद एक दरख्त के नीचे आराम करने लगा। शाम हो चली थी। शाम होते ही शहजादे को चारों तरफ से गाने की आवाज़ें आने लगीं। इसे यूँ लगा कि जैसे कोई बहुत ही मीठी आवाज़ में गा रहा है। शहजादा उठकर चारों तरफ देखने लगा, लेकिन इसे गाने वाला कहीं नजर न आया। गाने की आवाज़ें मुसलसल आती रहीं। फिर शहजादे ने हंसी की आवाज़ सुनी। शहजादा हैरान होकर आंखें फाड़े देखता रहा। ना तो कोई हंसने वाला नजर आया और ना ही गाने वाला। शहजादा हैरान था। वो सोचने लगा कि इस जंगल में ज़रूर कोई बला रहती है। यकायक शहजादे को आवाज़ सुनाई दी। शहजादे हैरान ना हो, गाने की आवाज़ें दरख्तों से आ रही हैं और फूल हंस रहे हैं। यह हंसती गाती वादी है। शहजादा खुश होकर इन अजीबो गरीब फूलों और दरख्तों को देखने लगा और फिर बोला, क्या ये दरख्त और फूल सिर्फ इसी वादी में हंसते गाते हैं? फिर आवाज़ आई, नहीं शहजादे, इन दरख्तों की टहनी तुम जिस जगह लगा दोगे, देखते ही देखते वो दरख्त बन जाएगी और फिर ये दरख्त हर रोज़ शाम के वक़्त तुम्हें गाना सुनाएंगे। फूलों के पौधे दिन भर हंसते रहते हैं। जब भी कोई आदमजाद इन पौधों के करीब से गुजरेगा, ये पौधे ज़ोर ज़ोर से हंसने लगेंगे। शहजादे ने गाते दरख्तों की कई शाखें काटकर अपने झोले में रख लीं और फूलों के चंद पौधे ज़मीन से उखाड़ कर झोले में डाल लिए और खुश खुश काले पहाड़ों की तरफ चल दिया। जैसे जैसे वो काले पहाड़ों की तरफ बढ़ रहा था, इसे अजीब व गरीब डरावनी आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, लेकिन शहजादा बिला खौफ आगे बढ़ता गया। जब आवाज़ें ज़्यादा डरावनी सुनाई देने लगीं तो शहजादे ने
इन आवाज़ों से बचने के लिए कानों में रुई ठूंस ली। अब शहजादे को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था और इस तरह शहजादा बड़े सुकून के साथ अपना सफ़र तय करने लगा। काले पहाड़ अब नज़दीक नज़र आ रहे थे। शहजादा अपनी मंजिल के करीब पहुंच जाने से बहुत खुश था। एक जगह छोटी सी नदी में चांदनी की तरह साफ शफाफ पानी देखकर शहजादा पानी पीने नदी के किनारे बैठ गया। जैसे ही इसने पानी में हाथ डाला, तमाम पानी जम गया। शहजादा घबराकर उठ खड़ा हुआ। वापस लौटने लगा तो इसने अपने सामने एक पहाड़ जैसे देव को खड़ा देखा। देव ने गिरज कर पूछा, ए आदमजाद, तुम इधर क्यों आए हो? शहजादा बोला, मैं सुनहरे पानी के चश्मे की तलाश में इधर आया हूँ। देव बोला, वहाँ तक कोई आदमजाद नहीं जा सकता और ना आज तक कोई उधर गया है। ये चश्मा सिर्फ परिस्तान की शहजादी के लिए है। शहजादी और इसकी सहेलियां इस चश्मे पर रोज नहाने आती हैं। शहजादा बोला, मैं सुनहरे पानी के चश्मे तक जरूर जाऊंगा, तुम मुझे नहीं रोक सकते। देव गिरज कर बोला, आदमजाद, तुम अपनी मौत को दावत दे रहे हो, मैं तुम्हें जलाकर राख कर दूंगा। शहजादा बोला, मैं तुम जैसे देवों को पैरों तले रौंद कर आगे बढ़ जाऊंगा। इंसान हिम्मत कर ले तो वो पहाड़ को अपने रास्ते से हटा सकता है। तुम्हारी क्या मजाल है कि तुम मुझे रोको? देव ने गुस्से से शहजादे की तरफ देखा और फिर अपनी कई गज लंबी तलवार उठाई ताकि शहजादे पर वार करे। शहजादे ने जल्दी से अंगूठी उल्टे हाथ में पहन ली और देव की नज़रों से गायब हो गया। देव हवा में तलवार घुमाता रहा। शहजादा दूर खड़ा देव को हवा में तलवार चलाते देखकर हंसता रहा। फिर आहिस्ता से बोला, सुनाओ देव जी, अब मैं जा सकता हूँ या नहीं? जिस तरफ से शहजादे की आवाज़ आई थी, देव इस तरफ बढ़कर फिर तलवार घुमाने लगा। शहजादा आवाज़ देकर दूसरी तरफ जा खड़ा हुआ। शहजादे ने देव को चारों तरफ इतना दौड़ाया कि देव थक कर चूर चूर हो गया और गुस्से से चीखना शुरू कर दिया। देव की आवाज़ सुनकर बेशुमार देव इसकी मदद को आ पहुँचे और देव को ज़मीन पर बैठे हाँफते देखकर बोले, क्या बात है, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? देव बोला, एक आदमजाद इधर आया था, वो सुनहरे चश्मे की तरफ जाना चाहता था। मैंने इसे ललकारा तो वो मेरी नज़रों से गायब होकर मुझे चारों तरफ दौड़ाता रहा। मैं इसके पीछे भाग भाग कर थक चुका हूँ। तुम लोग इस पर नज़र रखो, कहीं वो हमें धोखा देकर सुनहरे पानी के चश्मे पर न पहुँच जाए, वरना हम सब की शामत आ जाएगी। देव सुनहरे पानी के चश्मे को जाने वाले रास्ते पर खड़ा पहरा देने लगे। शहजादा बेशुमार देवों को अपने सामने देखकर सोचने लगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। देवों की मौजूदगी से घोड़ा हिनहनाने लगा। देव घोड़े की आवाज़ सुनकर चौंक उठे, लेकिन ना तो इन्हें घोड़ा नजर आया और ना ही कोई आदमजाद। देव शहजादे का रास्ता रोके खड़े थे। देव इतने ऊंचे थे कि शहजादा घोड़े पर सवार इनकी टांगों के नीचे से आसानी से गुजर सकता था। शहजादा थोड़ी देर सोचता रहा और फिर आहिस्ता आहिस्ता घोड़े पर सवार देव की टांगों में से गुजर गया। थोड़ी दूर जाकर इसने अंगूठी फिर सीधे हाथ में पहन ली। देव इससे बात से खुश थे कि हम आदमजाद का रास्ता रोके खड़े हैं, लेकिन शहजादा देवों से गुजरकर तेजी से घोड़ा दौड़ाता हुआ सुनहरे पानी के चश्मे की तरफ बढ़ता रहा। एक जगह बहुत बड़ी काली चट्टान देखकर शहजादा चट्टान के पास दम लेने के लिए रुक गया। अभी शहजादे को बैठे चंद मिनट ही हुए थे कि चट्टान हरकत करती नजर आई और वो ये देखकर घबरा गया कि जिसको इसने चट्टान समझा था वो तो देव था। काला देव इसे कदम कदम पर ऐसी बेशुमार चट्टानें हरकत करती नजर आईं। ये सारे देव थे जो शहजादे की तरफ बढ़ रहे थे। शहजादे ने जल्दी से अंगूठी उल्टे हाथ में पहन ली और यकायक देवों की नज़रों से छुप गया। देव गुस्से में आगे बढ़ते हुए एक दूसरे से टकरा गए। एक देव जो इन सब में बड़ा था गिरज कर बोला, ए आदमजाद, तुम सामने आओ और हमें बताओ कि तुम कौन हो और कहाँ जा रहे हो, वरना हम ये सारी वादी को जलाकर राख कर देंगे और तुम भी इस आग में जल जाओगे। शहजादा बोला, मैं सामने नहीं आऊँगा,
मैं सुनहरे पानी के चश्मे की तरफ जा रहा हूँ, तुम में हिम्मत हो तो रोक लो। ये सुनकर देव ने गुस्से से वादी में आग लगा दी। आग में हर चीज़ जल रही थी, मगर देव महफूज थे। आग शहजादे और इसके घोड़े का कुछ भी ना बिगाड़ सकी। देव ये समझे कि शहजादा जलकर राख हो चुका होगा, खुशी से हंसने लगे। शहजादा दानियाल खामोशी से इन दियों के पास से गुजर गया। एक दियो बोला, अभी अभी कोई आदमजाद इधर से गुजरा है। दूसरा बोला, ये तुम्हारा वहम है, आदमजाद तो आग में जल चुका होगा। सुनहरे पानी के चश्मे तक कोई आदमजाद नहीं पहुंच सकता। शहजादा दानियाल कहका लगाकर बोला, शहजादा दानियाल चश्मे तक ज़रूर पहुंचेगा। ये कहकर शहजादे ने घोड़े को ईड़ लगाई। घोड़ा दौड़ने लगा। दियो घबरा गए। एक दो चिल्लाकर बोला, देखो, इस तरफ से आदमजाद की आवाज़ आई थी। ज़रूर आदमजाद घोड़े पर सवार गुजर रहा है। तुम तो कह रहे थे कि वो आग में जल चुका है। दूसरे देव भी घबराए हुए थे। देव आपस में मशवरा करने लगे कि इस आदमजाद को हम किस तरह रोक सकते हैं जो हमें नज़र नहीं आता। अगर बादशाह सलामत को पता चल गया कि आदमजाद सुनहरे पानी के चश्मे की तरफ गया है, तो वो हम सबको आग में फेंक देंगे। हमें तो ये आदमजाद नज़र नहीं आता। ज़रूर कोई जादूगर है जो जादू के ज़ोर से मक्खी बनकर हमारे पास से गुजर गया और हमें इसका पता भी न चल सका। एक दियो ने कहा, हमें इसकी इत्तला सब दियो को पहुंचा देनी चाहिए ताकि वो आदमजाद को चश्मे पर पहुंचने से पहले ही ख़त्म कर डाले। तमाम दियों ने इस दियो की तजवीज़ से इत्तफाक किया और एक दियो को सब दियो की तरफ रवाना किया। शहजादा बड़े सुकून के साथ घोड़े पर सवार चला जा रहा था। दियो ने सब दियो को खबरदार कर दिया था। वो पहाड़ की बुलंदी पर चढ़कर देखने लगा। वो ये देखकर हैरान रह गया कि एक आदमजाद बड़े मज़े से घोड़ा दौड़ाता चला आ रहा है। सब्ज़ दियो ने शहजादे का रास्ता रोकने के लिए एक बड़ी चट्टान उठाकर शहजादे की तरफ फेंक दी। शहजादा फुर्ती से घोड़ा दौड़ाकर एक तरफ हो गया और चट्टान एक खौफनाक आवाज़ के साथ नीचे लुढ़कती हुई नीचे की तरफ चली गई। अगर शहजादा चट्टान को अपनी तरफ आते ना देख लेता तो वो चट्टान तले आकर हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता। सब्ज़ दियो ने जब शहजादे को जिंदा सलामत देखा तो इसे और भी गुस्सा आया। इसने अपने साथियों को आवाज़ दी और कई दियो इसकी आवाज़ सुनकर दौड़े हुए आए। ये तमाम सब्ज़ दियो थे। शहजादा इनको देखकर मुस्कुराया। शहजादे ने अंगूठी उल्टे हाथ में पहन ली। अब शहजादा इत्मीनान से आगे बढ़ता गया। अब वो काले पहाड़ों के करीब से होता हुआ जा रहा था। शहजादे ने देखा कि एक तख्त उड़ता हुआ जा रहा है जिस पर परिस्तान की शहजादी बैठी है। परिस्तान की शहजादी इतनी खूबसूरत थी कि शहजादा इसे देखता ही रह गया। परियों का तख्त हवा में उड़ता हुआ आगे निकल गया और शहजादा भी इसी सिमत घोड़ा दौड़ाने लगा। अब शहजादा काले पहाड़ों के दरमियान जा पहुंचा। दूर से इसे सुनहरी पानी का चश्मा नजर आया। शहजादे ने अपना घोड़ा घनी झाड़ियों में छुपा दिया और अंगूठी उल्टे हाथ में पहनकर चश्मे के किनारे जा पहुंचा। शहजादे ने देखा कि परियों की शहजादी चश्मे में नहा रही है और इसकी सहेलियां चश्मे के किनारे तख्त पर बैठी हैं। शहजादा परियों की शहजादी के चश्मे से निकलने का इंतज़ार करता रहा। चश्मे का सुनहरी पानी पिघले हुए सोने की तरह सुनहरा था और धूप में सोने की तरह चमक रहा था। जब शहजादी नहाकर चश्मे से निकली तो शहजादा सुनहरे पानी के चश्मे के पास जा पहुंचा। पहले तो वो देर तक ठंडे ठंडे सुनहरे पानी से मुंह हाथ धोता रहा, फिर बोतल में सुनहरा पानी भरकर लौटने लगा तो इससे रास्ते में परियों की शहजादी की सहेलियां मिली जो चश्मे में नहाने के लिए जा रही थीं। शहजादा चुपके से इनके करीब से गुजर गया। जब वो परिस्तान की शहजादी के करीब पहुंचा तो इसने देखा कि शहजादी तख्त पर बैठी है और एक कनीज परी इसके बाल संवार रही है। शहजादे ने अंगूठी सीधे हाथ में पहन ली। शहजादी की नज़र शहजादे पर पड़ी तो वो हैरान रह गई। इसे अपनी आंखों पर एतबार न आया। वो इसे अपना वहम समझकर अपनी कनीज से बोली, देखो तो
ہمارے سامنے کوئی کھڑا ہے۔ کنیز نے جب شہزادے کو دیکھا تو گھبرا کر بولی، شہزادی یہ تو کوئی آدمزاد معلوم ہوتا ہے۔ شہزادی نے دوبارہ شہزادی کی طرف دیکھا۔ شہزادہ اس کے سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا۔ شہزادی کو اپنی طرف متوجہ پا کر شہزادہ مسکرایا۔ شہزادی صاحبہ حیران نہ ہو، میں آدمزاد ہوں اور آپ کے ملک میں سنہرا پانی لینے کے لیے آیا ہوں۔ میں سنہرا پانی لے کر جا رہا ہوں۔ جاتے ہوئے سوچا کہ آپ کو گاتے درخت اور ہنستے پھولوں کا تحفہ پیش کروں۔ یقیناً ایسے درخت اور پھولوں کے پودے آپ کے باغ میں نہیں ہوں گے۔ شہزادے کی آواز سن کر شہزادی گھبرا کر بولی، آدمزاد تم یہاں کیسے آ گئے؟ آج تک کوئی آدمزاد ادھر نہیں آیا۔ شہزادہ بولا، انسان ہمت کرے تو اس کے لیے کوئی کام ناممکن نہیں۔ میں نے ہمت کی اور خدا نے میری مشکلیں آسان کر دیں۔ شہزادے کی آواز سن کر شہزادی کی سہیلیاں جو چشمے پر نہانے گئی تھیں بھاگی ہوئی واپس آ کر شہزادی کے گرد جمع ہو گئیں اور حیران نظروں سے شہزادے کو دیکھنے لگیں۔ شہزادی بولی، میں نہیں مانتی کہ تم آدمزاد ہو۔ قدم قدم پر ہماری فوج کے دیو پہرا دے رہے ہیں۔ ان کی نظروں سے کسی آدمزاد کا بچ کر نکلنا بہت مشکل ہے۔ شہزادہ بولا، راستے میں آپ کی فوج کے دیو مجھے ملے تھے۔ لال دیو، کالے دیو اور سبز دیو سے میرا مقابلہ ہوا، لیکن میں آپ کی فوج کے دیوؤں کو شکست دے کر یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ شہزادی بولی، اگر تم واقعی آدمزاد ہو تو میں تمہاری ہمت اور بہادری کی داد دیتی ہوں۔ تم ہماری فوج کے دیوؤں سے زیادہ طاقتور ہو۔ پرستان کے لوگ بہادر کی بہت قدر کرتے ہیں، خواہ وہ آدمزاد ہی کیوں نہ ہو۔ بادشاہ سلامت تم جیسے بہادر انسان سے مل کر بہت خوش ہوں گے۔ شہزادہ بولا، شہزادی صاحبہ میں جانتا ہوں کہ پرستان میں آج تک کوئی آدمزاد داخل نہیں ہوا۔ سنہرے پانی کے چشمے تک کسی آدمزاد کو آنے کی اجازت نہیں، لیکن میں نے مجبوراً پرستان کے قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں کسی اور مصیبت میں گرفتار ہو جاؤں۔ مجھے وطن واپس پہنچنے کی جلدی ہے۔ شہزادی حسن آرا میری جدائی میں بے قرار ہوگی۔ شہزادی بولی، شہزادے گھبراؤ نہیں، پرستان کی شہزادی تم سے مخاطب ہے، تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ ہم تمہیں بادشاہ سلامت کے پاس لے جائیں گے۔ شہزادی نے شہزادے دانیال کو تخت پر بیٹھنے کے لیے کہا۔ شہزادہ بولا، جھاڑیوں میں میرا گھوڑا کھڑا ہے۔ شہزادی نے ایک کنیز کو حکم دیا کہ وہ شہزادے کا گھوڑا لے کر شاہی محل میں آ جائے۔ شہزادی نے عزت احترام کے ساتھ تخت پر بٹھایا اور تخت ہوا میں اڑنے لگا۔ شاہی محل پہنچنے تک شہزادے نے اپنی تمام کہانی شہزادی کو سنا دی۔ شہزادی سے پہلے شاہی دربار میں لال دیو، کالے دیو اور سبز دیو کے سردار پہنچ کر شہزادے کے پرستان میں داخل ہونے اور دیوؤں سے مقابلے کی داستان بادشاہ کو سنا چکے تھے۔ ابھی بادشاہ کسی فیصلے پر نہیں پہنچا تھا کہ شہزادی شہزادے دانیال کے ساتھ دربار میں پہنچی۔ دیو شہزادے کو دیکھتے ہی چلا کر بولے، بادشاہ سلامت یہی ہے وہ آدمزاد جس نے پرستان میں داخل ہونے کی کوشش کی ہے۔ دوسرا دیو بولا، یہی ہے وہ آدمزاد جس نے پرستان کے قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ تیسرا دیو بولا، بادشاہ سلامت یہی ہے وہ سرکش آدمزاد جس نے سنہرے پانی کے چشمے کی طرف جانے کی گستاخی کی ہے اور اب یہ شہزادی صاحبہ کے ساتھ دربار میں آ پہنچا ہے۔ بادشاہ سلامت یہ جادوگر ہے، یہ کبھی نظر آتا ہے اور کبھی یکایک غائب ہو جاتا ہے۔ اگر اس کو سزا نہ دی گئی، معاف کر دیا گیا تو پھر پرستان میں آدمزاد اسی طرح آزادی سے گھومتے نظر آئیں گے اور پرستان کی روایات ختم ہو جائیں گی۔ بادشاہ نے شہزادے دانیال پر ایک نظر ڈال کر پوچھا، اے نوجوان تم پرستان میں کس لیے آئے ہو اور تم نے کسی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے پرستان کے قانون کی خلاف ورزی کی ہے؟ شہزادی بولی، بادشاہ سلامت آدمزاد نے مجھے اپنی تمام کہانی سنائی ہے۔ بادشاہ گرج کر بولا، شہزادی ہم آدمزاد سے پوچھ رہے ہیں،
معلوم ہوتا ہے کہ اس نے تم پر بھی جادو کر دیا ہے۔ شہزادی بولی، بادشاہ سلامت، یہ جادوگر نہیں، ایک بہادر شہزادہ ہے، اور پرستان کی روایات کے مطابق اس سے بہادر انسانوں جیسا سلوک کرنا چاہیے۔ بادشاہ بولا، اس بات کا فیصلہ ہم کریں گے۔ اگر یہ مجرم ثابت ہوا تو اس کو ہم اتنی سخت سزا دیں گے کہ پھر کوئی آدمزاد ادھر کا رخ نہ کرے۔ شہزادہ گھبرا گیا، اس نے شہزادی کی طرف دیکھا۔ شہزادی نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کی فوج بزدل ہے اور یہ اپنی بزدلی پر پردہ ڈالنے کے لیے آدمزاد کی شکایت لے کر آپ کے پاس آئے ہیں۔ اگر یہ اپنا فرض صحیح طریقے پر ادا کرتے تو اس آدمزاد کی کیا مجال ہوتی کہ وہ پرستان کی سرحد میں قدم رکھتا۔ سزا کا مستحق یہ بہادر شہزادہ نہیں، آپ کی فوج ہے۔ وہ بزدل دیو ہیں جو ایک آدمزاد کو پرستان کی سرحد میں داخل ہونے سے نہ روک سکے۔ دیو آدمزاد سے شکست کھا جائیں، یہ کیوں کر ممکن ہے؟ بادشاہ بولا، شہزادی تم ٹھیک کہتی ہو، اگر دیووں کی فوج پرستان کی سرحدوں کی صحیح نگرانی کرتی تو یہ آدمزاد یہاں قدم بھی نہیں رکھ سکتا تھا۔ شہزادی کہا لگا کر بولی، آدمزاد کہ پرستان کے دربار میں موجودگی اس بات کا ثبوت ہے کہ تم سب بزدل ہو، اپنا فرض ادا کرنے میں ناکام رہے ہو۔ ایک آدمزاد تمہارے قابو میں نہ آ سکا اور تم شکست اب کس کو کہتے ہو؟ بادشاہ نے کہا، شہزادی ٹھیک کہتی ہے۔ لال دیو بولا، بادشاہ سلامت، ہماری بہادری طاقت کی دھوم دنیا میں ہے، یہ ہمارے پاس سے گزر گیا اور ہمیں نظر نہ آیا۔ اگر یہ جادوگر نہ ہوتا تو یہ کبھی بھی ہماری سرحد میں قدم نہیں رکھ سکتا تھا۔ بادشاہ نے پوچھا، نوجوان، تم جادوگر ہو؟ شہزادی نے کہا، بادشاہ سلامت، یہ دیو سزا سے بچنے کے لیے مجھ پر جادوگر ہونے کا الزام لگا رہے ہیں، حالانکہ میں گھوڑے پر سوار دیو کی ٹانگوں کے درمیان سے گزرا ہوں اور یہ دیو میرا کچھ نہ بگاڑ سکے۔ لال دیو بولا، بادشاہ سلامت، اس آدمزاد کو اپنی بہادری پر ناز ہے، اگر یہ جادوگر نہیں ہے تو اسے حکم دیجئے کہ یہ مجھ سے مقابلہ کرے۔ اگر میں ہار گیا تو جو سزا آپ مجھے دیں گے مجھے منظور ہوگی۔ بادشاہ نے شہزادی کی طرف دیکھا۔ شہزادی گھبرا کر بولی، بادشاہ سلامت، یہ پرستان کی حکومت کے مہمان ہیں اور میں نہیں چاہتی کہ مہمان کو کوئی نقصان پہنچے۔ دراصل یہ اپنی شکست سے بھکلا کر شہزادے کو مقابلے کی دعوت دے رہے ہیں۔ اس وقت شہزادے سے مقابلہ کیوں نہ کیا؟ شہزادی نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کی فوج بزدل اور شہزادہ بہادر ہے۔ یہ دیو اگر بہادر ہے تو ہم پرستان کی روایات کے مطابق اس شہزادے کی عزت کریں گے۔ اگر یہ بہادر نہیں بلکہ جادوگر ہوا تو تمہاری سفارش بھی شہزادے کو بچا نہ سکے گی۔ یہ سن کر دیو بہت خوش ہوئے۔ شہزادہ خاموش کھڑا رہا۔ بادشاہ نے گرج کر کہا، مقابلہ شروع ہو۔ دیو بڑی سی تلوار لے کر شہزادے کی طرف بڑھا۔ شہزادے نے بادشاہ کی طرف دیکھ کر کہا، بادشاہ سلامت، اس مقابلے کو روک دیجئے، میں یہاں خون خرابے کے لیے نہیں آیا، میں جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ پورا ہو گیا۔ بادشاہ بولا، یہ پرستان کی روایت کے خلاف ہے کہ مقابلے کا اعلان کر کے ہم اس مقابلے کو روک دیں۔ یہ مقابلہ اب ضرور ہوگا اور تمہیں اپنی بہادری کا ثبوت دینا ہوگا۔ شہزادے نے مجبور ہو کر شہزادی کی طرف دیکھا۔ شہزادی نے بے بسی سے گردن جھکا دی۔ بادشاہ نے پھر گرج کر کہا، نوجوان، مقابلے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لال دیو اپنی تلوار سنبھالے شہزادے کی طرف بڑھا۔ شہزادہ بھی نیام سے تلوار نکال کر لال دیو کی طرف بڑھا۔ لال دیو نے پوری طاقت کے ساتھ شہزادے پر وار کیا۔ شہزادہ پھرتی سے دیو کے وار سے بچ گیا۔ دیو نے اتنی طاقت سے تلوار شہزادے پر ماری تھی کہ تلوار زمین میں دھس گئی۔ دیو نے زمین سے تلوار نکال کر دوبارہ شہزادے پر وار کیا۔ شہزادے کی پھرتی سے دیو کا یہ وار بھی خالی گیا۔ موقع ملتے ہی شہزادے نے اچھل کر دیو کے سر پر وار کیا۔ شہزادے کی تلوار دیو کے سر تک نہ پہنچ سکی، البتہ اس وار سے دیو کا کندھا زخمی ہو گیا اور کندھے سے خون کے فوارے کی طرح نکلنے لگا۔ دیو زخمی ہو کر
بھوکلایا ہوا شہزادے پر وار کرنے لگا۔ شہزادہ بچتا رہا۔ دیو شہزادے کے پیچھے بھاگ رہا تھا اور شہزادہ دیو کو بھگا بھگا کر موقع ملتے ہی تلوار سے اس کے جسم پر وار کر رہا تھا۔ لال دیو زخموں سے چور ہو کر رحم طلب نظروں سے بادشاہ کی طرف دیکھنے لگا۔ اسے اپنا انجام صاف نظر آ رہا تھا۔ لال دیو بادشاہ کی طرف سے مایوس ہو کر سبز دیو سے مدد کا طلبگار ہوا۔ سبز دیو لال دیو کو شکست کھاتا دیکھ کر تلوار سنبھالے ہال میں آ گیا۔ شہزادی نے بادشاہ کی طرف دیکھ کر کہا، بادشاہ سلامت، آدمزاد اکیلا ہے اور لال دیو کے سامنے وہ چونٹیوں کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن اس نے لال دیو کو مار مار کر مرنے کے قریب کر دیا۔ سبز دیو کا لال دیو کی مدد کو پہنچنا انصاف کے خلاف ہے۔ ابھی بادشاہ کچھ کہنے بھی نہ پایا تھا کہ سبز دیو کے وار سے زخمی ہو گیا اور پھر اس نے انتہائی غصے سے اچھل کر سبز دیو کے سر پر وار کیا اور سبز دیو کی تیسری آنکھ پھوڑ ڈالی۔ سبز دیو چیخ مار کر زمین پر گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ پھر شہزادہ لال دیو کی طرف بڑھا اور اس کا بھی کام تمام کر دیا۔ شہزادی شہزادے دانیال کی بہادری سے بہت متاثر ہوئی۔ سبز دیو اور لال دیو کے مرتے ہی کئی دیو شہزادے پر جھپٹے۔ بادشاہ نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک کر کہا، ہم پرستان کے قانون کی خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ آدمزاد کا مقابلہ لال دیو سے تھا، لیکن لال دیو بزدل نکلا اور اس کی مدد کرتے ہوئے سبز دیو بھی شہزادے کے ہاتھوں مارا گیا۔ ہم شہزادے کی بہادری پر خوش ہیں۔ ہمیں اپنی فوج کے دیووں کی بزدلی کا آج علم ہوا ہے۔ ہم اس بہادر شہزادے کو پرستان کا سب سے قیمتی تحفہ ہوا میں اڑنے والا تخت پیش کریں گے۔ آج ہمیں اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ انسان دنیا پر حکومت کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے اور باقی تمام مخلوق اس کی غلام ہے۔ بادشاہ نے شہزادے سے پرستان آنے کی وجہ پوچھی اور شہزادے کی داستان سن کر ایک کنیز پری کو حکم دیا کہ شہزادے کو سونے کی بوتل میں سنہرا پانی پیش کیا جائے۔ پرستان کی روایات کے مطابق بادشاہ نے شہزادے کی آؤ بھگت کی اور جب شہزادہ پرستان سے روانہ ہونے لگا تو اسے انتہائی شان و شوکت سے تخت پر بٹھا کر روانہ کیا۔ شہزادے نے پرستان سے روانہ ہونے سے قبل اپنا خوبصورت گھوڑا، گاتے درخت کی ٹہنی اور ہنستے پھولوں کا پودا شہزادی کو پیش کیا۔ جب شہزادہ پرستان سے روانہ ہوا تو پرستان کی شہزادی نے کنیز پریوں کو حکم دیا کہ شہزادے کو عزت کے ساتھ پرستان کی سرحد تک چھوڑاؤ۔ شہزادہ تخت پر بیٹھا تھا، تخت ہوا میں اڑ رہا تھا اور تخت کے اطراف پریاں بھی اڑ رہی تھیں۔ شہزادی پرستان کے شاہی محل کی چھت پر کھڑی شہزادے کو جاتے دیکھ رہی تھی۔ جب شہزادے کا تخت پرستان کی حد سے گزرنے لگا تو دیووں کی فوج نے سر جھکا کر شہزادے کو سلامی دی۔ پریوں نے پرستان کی سرحد پر پہنچ کر شہزادے سے کہا، شہزادے اب ہم آگے نہیں جا سکتے، ہماری سرحد ختم ہو گئی ہے۔ شہزادے نے پریوں کو واپس جانے کی اجازت دے دی اور شہزادہ تخت پر اڑتا ہوا اپنے وطن کی طرف روانہ ہوا۔ شہزادہ دانیال جب سے سنہرے پانی کی تلاش میں گیا تھا، شہزادی حسن آرا انتہائی غمگین اور اداس رہتی تھی۔ ملکہ شہزادی کو تسلی دیتی، لیکن شہزادی کی اداسی میں کوئی فرق نہ آیا۔ ایک دن شہزادی کہنے لگی، ملکہ امی، کاش میں شہزادے کو پہلے دن ہی بتا دیتی کہ میں بدصورت ہوں، تو شاید شہزادے کو اتنا دکھ نہ ہوتا، وہ مجھ سے ناراض ہو کر نہ چلا جاتا۔ میں چہرے پر نقاب ڈال کر شہزادے کو دھوکہ دیتی رہی ہوں، جس کی سزا مجھے مل رہی ہے۔ امی حضور، جھوٹ ہمیشہ جھوٹ ہی ہوتا ہے۔ اگر شہزادہ آ جائے تو میں اس کو بتا دوں گی کہ میں خوبصورت نہیں، بدصورت ہوں اور آج تک جھوٹ بولتی رہی، میرا قصور معاف کر دو۔ ملکہ نے شہزادی کو سمجھاتے ہوئے کہا، بیٹی، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ شہزادہ شکار کھیلنے ایسا گیا کہ پھر لوٹ کر ہی نہیں آیا۔ شہزادے کے ماں باپ بھی پریشان ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے شہزادہ شکار کھیلنے گیا اور خود شکار ہو گیا۔ شہزادی تڑپ کر بولی،
امی حضور ایسا نہ کہیے، وہ جہاں بھی رہیں اچھے رہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ زندہ ہوں گے۔ ملکہ بولی، خدا کرے وہ زندہ ہو، مگر مجھے یقین نہیں آتا۔ اگر شہزادہ زندہ ہوتا تو تم سے ناراض ہو کر اپنی سلطنت میں ضرور جاتا، لیکن شہزادہ نہ تو یہاں آیا اور نہ اپنی سلطنت میں گیا، ضرور اس کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا ہے۔ شہزادی روتی رہی۔ اسی وقت شہزادہ دانیال ہوا میں اڑتے ہوئے تخت سے شاہی باغ میں اترا۔ شہزادے نے جھولے میں سے گاتے درخت کی ٹہنیاں نکال کر باغ میں لگا دیں، پھر پھولوں کے پودے زمین میں لگائے۔ گاتے درخت کی ٹہنیاں زمین میں لگاتے ہی خوبصورت درخت بن گئی۔ ہنستے ہوئے پھولوں کے پودے زمین میں لگاتے ہی پھولوں سے ہنسنے کی آوازیں آنے لگیں۔ شہزادہ اپنا جھولا سنبھالے خوش خوش شاہی محل کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی شاہی ملازموں نے شہزادے کو آتے دیکھا تو خوشی سے شہزادے صاحب آ گئے، شہزادے صاحب آ گئے کہ نعرے لگانے لگے۔ ملازموں کا شور سن کر شہزادی اپنے کمرے سے نکلی اور شہزادے کو دیکھ کر دوڑتی ہوئی آئی اور اس کے قدموں میں جھک کر روتی ہوئی بولی، اچھے شہزادے، مجھے معاف کر دو، میری وجہ سے تمہیں دکھ اٹھانا پڑا۔ شہزادے نے شہزادی کو اٹھاتے ہوئے کہا، اچھی شہزادی، غلطی میں نے کی تھی جس کی وجہ سے تمہیں دکھ اٹھانے پڑے۔ میرے اصرار کرنے پر تم نے نقاب اٹھایا اور تم بدصورت ہو گئیں۔ میں تمہارے لیے سنہرا پانی لینے گیا تھا جس کے استعمال سے تم دوبارہ خوبصورت ہو جاؤ گی۔ شہزادی روتی ہوئی بولی، شہزادے، میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا، میں تو بچپن ہی سے بدصورت تھی۔ ملکہ اور بادشاہ سلامت کے کہنے پر میں بچپن ہی سے چہرے پر نقاب ڈالے رکھتی تھی تاکہ کوئی شخص میرا چہرہ نہ دیکھ سکے۔ لوگوں نے جب ہر وقت میرے چہرے پر نقاب دیکھی تو بادشاہ سے پوچھا، بادشاہ سلامت، شہزادی صاحبہ ہر وقت چہرے پر نقاب کیوں ڈالے رکھتی ہیں؟ بادشاہ نے کہا کہ شہزادی اتنی خوبصورت ہے کہ اگر کوئی شخص شہزادی کو دیکھ لے تو شہزادی کو فوراً نظر لگ جائے گی، اس لیے شہزادی کو ہر وقت چہرے پر نقاب ڈالے رکھنے کے لیے میں نے خود کہا ہے۔ بادشاہ کا یہ کہنا ہے، دنیا بھر میں میری خوبصورتی کے چرچے ہونے لگے۔ جب کئی ملکوں کے شہزادوں نے مجھ سے شادی کرنے کی خواہش ظاہر کی، بادشاہ اور ملکہ فکر مند ہو گئے اور پھر دونوں نے مشورہ کر کے اعلان کرا دیا کہ جو شہزادہ 10 سال تک شہزادی کا چہرہ نہیں دیکھے گا، شہزادی کی شادی اس سے کر دی جائے گی۔ آپ نے بادشاہ کی یہ شرط قبول کرتے ہوئے مجھ سے شادی کر لی۔ میں چاہتی تھی کہ اپنی شکل آپ کو دکھا کر آپ سے اپنی غلطی کی معافی مانگ لوں، لیکن ڈرتی تھی کہ کہیں آپ مجھے بدصورت دیکھ کر ناراض نہ ہو جائیں۔ شادی کے 2 سال تک تو آپ خاموش رہے، لیکن 2 سال بعد آپ نے میرا چہرہ دیکھنے پر اصرار کیا تو میں نے آپ سے جھوٹ کہا تھا۔ اگر 10 سال سے پہلے میں نے نقاب اٹھا دیا تو میں بدصورت ہو جاؤں گی۔ میں آپ کو ٹالنا چاہتی تھی، لیکن آپ کے اصرار کو دیکھتے ہوئے میں نے نقاب اٹھا دیا اور آپ یہ سمجھ کر افسوس کرنے لگے کہ آپ کی وجہ سے میں بدصورت ہو گئی۔ شہزادہ بولا، اگر تم مجھے پہلے ہی سچ بتا دیتی تو میں سنہرے پانی کی تلاش میں نہ جاتا۔ تم نے غلط اندازہ لگایا تھا، میں تمہارے بدصورت ہونے کی وجہ سے تم سے نفرت کروں گا۔ شہزادی بولی، شہزادے، میں نے جھوٹ بولا تھا، تم جو چاہو مجھے سزا دے سکتے ہو، مجھے جھوٹ بولنے کی پہلے ہی کافی سزا مل گئی ہے۔ تمہاری یاد میں روتے روتے آنکھیں خراب ہو چکی ہیں۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کبھی جھوٹ نہیں بولوں گی۔ شہزادے دانیال نے سنہرے پانی کی بوتل جھولے سے نکال کر شہزادی کو دکھاتے ہوئے کہا، شہزادی، اس بوتل میں سنہرا پانی ہے جس کے ایک مرتبہ استعمال سے انسان کی بدصورتی خوبصورتی میں تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن اب میں یہ سنہرا پانی پھینک دوں گا۔ تم سچ بول کر مجھے انتہائی خوبصورت دکھائی دے رہی ہو۔ خوبصورت شہزادی سے تو سبھی شہزادے شادی کرتے ہیں۔ میں بدصورت شہزادی کو اپنا بنا کر دنیا کو یہ دکھا دوں گا کہ خوبصورتی کوئی چیز نہیں،
شکل تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہوتی ہے۔ جو شخص کسی انسان سے محض اس لیے نفرت کرتا ہے کہ وہ خوبصورت نہیں، تو اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے منہ موڑ لیتا ہے۔ انسان کی صورت سے زیادہ سیرت اچھی ہونی چاہیے، اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ شہزادی حسن آرا کی سیرت خوبصورت شہزادیوں سے اچھی ہے۔ شہزادہ ہنس کر بولا، شہزادی تم نے سچ بولا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس کا انعام دیا ہے کہ تم سنہرا پانی استعمال کیے بغیر خود بخود خوبصورت ہو گئی ہو۔ شہزادی بھاگی ہوئی شیشے کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی اور اپنی شکل دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ اب شہزادی انتہائی خوبصورت دکھائی دے رہی تھی۔ شہزادے نے ہیروں کا ہار شہزادی کے گلے میں ڈالتے ہوئے کہا، تمہارے سچ بولنے پر ہماری طرف سے یہ انعام قبول کرو۔ شہزادی ہیروں کا ہار پا کر بہت خوش ہوئی۔ شہزادے کو یاد آیا کہ جھولے میں سنہرے پانی کی ایک اور بوتل ہے۔ شہزادے نے سونے کی بوتل جھولے سے نکال کر شہزادی کو دیتے ہوئے کہا کہ اس بوتل کا پانی حوض میں ڈال دو تاکہ ضرورت مندوں کے کام آ سکے۔ شہزادی سنہرے پانی کی بوتل لے کر شہزادے کے ساتھ شاہی باغ میں گئی۔ بوتل کا پانی حوض میں ڈال دیا۔ یکا یک ہنسی کی آواز سن کر شہزادی چونک پڑی، پھر گانے کی آوازیں آنے لگیں۔ شہزادی چاروں طرف دیکھتی ہوئی شہزادے سے پوچھنے لگی، باغ میں ہنسنے اور گانے کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ شہزادہ شہزادی کا ہاتھ تھامے گاتے درخت کے سامنے جا کر کھڑا ہوا اور بولا، یہ درخت گا رہا ہے، اور پھولوں کے پودوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، یہ پھول ہنس رہے ہیں۔ شہزادی حیران ہو کر بولی، یہ درخت اور پھولوں کے پودے پہلے تو کبھی میں نے اس باغ میں نہیں دیکھے۔ شہزادہ بولا، یہ میں وادی مسرت سے لایا تھا۔ شہزادی گاتے درخت اور ہنستے پھولوں کے پودے دیکھ دیکھ کر انتہائی خوش ہوئی۔ شہزادی اور شہزادہ ٹہلتے ہوئے اس طرف جا نکلے جہاں شہزادے کا ہوا میں اڑنے والا تخت رکھا ہوا تھا۔ شہزادی تخت کو دیکھ کر بولی، یہ خوبصورت تخت کس کا ہے؟ شہزادہ بولا، پرستان کے بادشاہ نے مجھے تحفہ دیا ہے، آؤ تمہیں آسمان کی سیر کراؤں۔ شہزادہ شہزادی کا ہاتھ تھامے تخت پر جا بیٹھا اور تخت ہوا میں اڑنے لگا۔ جب شہزادہ اور شہزادی سیر کر کے لوٹے تو بادشاہ اور ملکہ شہزادی کو انتہائی خوبصورت دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ شہزادی نے ملکہ سے کہا، سچ بولنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے خوبصورت بنا دیا ہے۔ بادشاہ نے شہزادے کو گلے لگا لیا اور اس کی بہادری کی داستان سن کر بہت خوش ہوا۔ بادشاہ نے تخت و تاج شہزادے کے حوالے کر دیا۔ درخت گا کر اور پھول ہنس ہنس کر شہزادہ شہزادی کو مبارکباد پیش کر رہے تھے۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد پرستان کے لوگ آدم زادوں سے محبت کرنے لگے تھے، کیونکہ آدم زاد کو اللہ تعالیٰ نے سب پر حکومت کرنے کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے۔